Language recordings. देखो, सुनो और जियो। बाइबल की तस्वीरी कहानी, 7वीं किताब। यीशु खुदावंद और नजात दहिंदा है। दोस्तों, क्या वो जिसे यीशु कहते हैं वाकई खुदा का बेटा है, यानी खुदा का भेजा हुआ, जो हमें अबदी जिंदगी बख्शता है? उसके मोजज़ों से जाहिर होता है कि ये बात सच है। कैसे सुनिए। जैसे ही आप ये आवाज सुने, गुलाबी रंग वाली किताब की अगली तस्वीर देखें। तस्वीर नंबर 1, यीशु की पैदाइश। सदियों पहले यीशु इस्राएल की सरजमीन में एक चरनी में पैदा हुआ, लेकिन वो कोई मामूली बच्चा नहीं था। वो एक अहम और गैर मामूली बच्चा था। उसकी मां एक पाक दामन कुंवारी थी, जिसका नाम मरियम था। वो वाहिद हकीकी खुदा का बेटा था। यीशु अपनी पैदाइश से पहले मौजूद था। वो इब्तिदा से खुदा के साथ था। यीशु दुनिया का खालिक है। उसने पहले इंसान को रूहानी जिंदगी अता की। ताहम लोग उस रूहानी जिंदगी से महरूम हो गए, क्योंकि उन्होंने शैतान और मौत के तरीके अपना लिए थे। यीशु एक बच्चे की सूरत में जमीन पर आया ताकि खुदा का जलाल हम पर जाहिर करे और हमें बताए कि हम कैसे दोबारा खुदा के फर्जंद बन सकते हैं। तस्वीर नंबर 2, यीशु ने पानी को मैं बना दिया। यीशु बढ़ते बढ़ते जवान हो गया। एक दिन वो अपनी मां और दूसरे रिश्तेदारों के साथ शादी की ज़ियाफत में था। मरियम को मालूम था कि यीशु खुदा का बेटा है। चुनाचे जब मैं न रही तो उसने यीशु को बताया। तब उसने एक खादिम से कहा, जो कुछ ये यीशु तुमसे कहे वो करो। वहां करीब ही पानी के 6 मटके रखे थे। यीशु ने खादिमों से कहा, मटकों में पानी भर दो। फिर उसने उनसे कहा, अब निकाल कर मीरे मजलिस के पास ले जाओ। पानी एक बेहतरीन मैं बन चुका था। यीशु के दोस्त जानने लगे कि उसमें खुदा की ताकत है, बस वो उस पर ईमान लाए। तस्वीर नंबर 3, यीशु और निकोदीमस। निकोदीमस एक आलिम उस्ताद था। उसने यीशु के मोजज़ों के बारे में सुना तो उसे यकीन हो गया कि यीशु खुदा की तरफ से आया है। चुनाचे एक रात वो यीशु के पास आया ताकि उससे खुदा के बारे में मालूम करे। यीशु ने उससे कहा, मैं तो उससे सच कहता हूं कि जब तक कोई नए सिरे से पैदा न हो, वो खुदा की बादशाहत को देख नहीं सकता। निकोदीमस ने कहा, आदमी जब बूढ़ा हो गया तो क्यों कर पैदा हो सकता है? और फिर यीशु ने जो कुछ उससे कहा वो ये है, जब बच्चा अपनी मां के पेट से पैदा होता है तो उसकी जिस्मानी जिंदगी होती है,
اس لیے اسے روحانی زندگی حاصل کرنے کے لیے روح القدس خدا کے روح سے پیدا ہونا ضرور ہے۔ ہر وہ شخص جو یسوع پر ایمان لاتا اور اس کے حکموں پر چلتا ہے نئے سرے سے پیدا ہوگا اور روح میں ہمیشہ زندہ رہے گا، اور جو کوئی یسوع پر ایمان نہیں لائے گا ہمیشہ کی موت کا سزاوار ٹھہرے گا۔ تصویر نمبر 4، ایک حاکم یسوع کے سامنے جھکتا ہے۔ اگر آپ کا بیٹا بیمار ہو تو آپ کیا کریں گے؟ اس تصویر میں آپ جس آدمی کو دیکھ رہے ہیں وہ دور دراز سے یسوع کو تلاش کرتا ہوا آیا ہے۔ وہ ایک مرتبے والا حاکم تھا۔ اس نے یسوع سے التجا کی، میرا بچہ مرنے کو ہے، جلد آئیے۔ یسوع نے جواب دیا، تم جا سکتے ہو، تمہارا بیٹا زندہ رہے گا۔ اس آدمی نے یسوع کا اعتبار کیا اور اپنے گھر چلا گیا۔ ابھی وہ راستے ہی میں تھا کہ اس کے نوکر اسے ملے۔ انہوں نے اسے بتایا کہ اس کا بیٹا اب ٹھیک ہے۔ جس وقت یسوع نے کہا تھا کہ تیرا بیٹا بچ جائے گا، اسی وقت بچے نے شفا پا لی تھی۔ خود وہ شخص اور اس کا سارا گھرانہ یسوع پر ایمان لایا کہ یسوع ہی خداوند ہے۔ تصویر نمبر 5، حوض کے کنارے ایک مریض۔ یروشلم کے شہر میں ایک حوض تھا۔ لوگوں کو یقین تھا کہ اس حوض کے پانی سے بیمار تندرست ہو جاتے ہیں۔ ایک آدمی 38 سال سے اس حوض کے کنارے پڑا تھا۔ یسوع نے اس شخص کو دیکھا اور کہا، کیا تو تندرست ہونا چاہتا ہے؟ بیمار آدمی نے جواب دیا، میرے پاس کوئی آدمی نہیں جو مجھے اس حوض میں اتارے۔ تب یسوع نے کہا، اٹھ اور اپنی چارپائی اٹھا کر چل پھر۔ وہ شخص فوراً تندرست ہو گیا۔ لوگ یسوع سے خفا ہوئے کیونکہ اس نے اسے پاک دن پر شفا دی تھی۔ یہ وہ دن تھا جب یہودی خدا کی عبادت کرنے کے لیے سارا کام کاج بند کر دیتے تھے۔ یسوع ان پر یہ ظاہر کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ وہ خدا کا بیٹا ہے۔ اسے خدا کے دن بھی شفا دینے کا اختیار ہے، لیکن وہ اس کی باتوں کا یقین نہیں کرتے تھے۔ تصویر نمبر 6، یسوع نے 5000 آدمیوں کو کھانا کھلایا۔ بہت سے لوگوں کو معلوم ہو گیا تھا کہ یسوع بیماروں کو شفا دیتا ہے۔ ایک دن لوگوں کی ایک بڑی بھیڑ اس کے پیچھے پیچھے ایک ویران جگہ تک آئی۔ یسوع نے اپنے شاگردوں سے کہا، ہم ان کے کھانے کے لیے کہاں سے روٹیاں مول لیں؟ ایک شاگرد نے اس سے کہا، یہاں ایک لڑکا ہے جس کے پاس جو کی 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں ہیں، لیکن یہ اتنے لوگوں کے لیے ناکافی ہیں۔ یسوع نے لوگوں کو بٹھانے کے لیے کہا۔